अस्सलाम वालेकुम व्यूज़, कैसे हैं आप? खैरियत से होंगे। 7वें सपारी का आगाज़ जोड़ों और वानगी के साथ सबसे आसान और इसी तरीके के साथ हम आपके लिए लेकर आए हैं। जो लोग हमारी डेली की वीडियो देखते हैं वो अपनी कमेंट्स में राय का इजहार ज़रूर करें ताकि हमें पता चल सके कौन कौन हमारी वीडियो डेली की देखते हैं। आए बाकी के सबक आगे से शुरू करें। आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। पेज नंबर 4 हम अभी शुरू करने जा रहे हैं। ये स्टार्ट होना है शुरू से। आए बाकी का सबक आगे से शुरू करते हैं। ला युआखिज़ुकुमुल्लाहु बिल्लग़वी फ़ी ऐमानिकुम वलाकिन युआखिज़ुकुम बिमा अक़दतुमुल ऐमाना फ़कुफ़्फ़ारतुम इत्आमु आशराति मसाकीना मिन औसतिमा तुइमुना अहलिकुम ओ किस्वतुहुम ओ तहरीरु रक़बातिन। ये आयत नंबर बड़ी है तो इसलिए हम यहाँ तक अभी हाफ पढ़ेंगे ताकि जोड़ करके पहले इतनी पढ़ लें फिर बाकी आगे की स्टार्ट करेंगे। आए पहले जोड़ करके यहाँ इसको कंप्लीट करते हैं। लाज़िमला ये पे यू हम जज़वरा यू ला यू आखिर खेज़े पे वाजू का पे कुम पे ला मुल्ला खड़जला मुल्ला पे यू ला यू आखिज़ु को मुल्लाहु लाज़ले लाज़े लाम लिल लाज़वला लिल्ला लाज़वगन लागवाज़वे लिल्लागवे फ़िज़ेरी फ़ी अज़बरिए ए मिज़मान उज़ने का पे मुकम ए मानिकुम वाला लाज़ला काज़े नुनकिन वालाकिन ये पे वाजू हम जज़वरा वालाकिन यू आ खेज़ पे वाजू का पे मुकम खेज़ यो आखिज़ुकुम बिज़बे मिज़मा बेमा एंड का दालदत ते पे मी तुम मी पे हिमो अक़ादत तुम मुल अज़बरिए ए मिज़मा ए मा नुज़ना ए माना फ़िज़फ़ा फ़िज़फ़ा कफ़ार इज़रा ते पे तू है खड़पेशु फ़ा कफ़ारातु हु अज़र तो इत एंदवरा मी पेहमू इत आमू एंदवरा शिनोशार इज़रा ते आशारा ते मिज़मा सिनसा काज़िरिए की नुज़ना मा सा कीना मिज़नुमिन अज़वाओ वासिनसा तो इज़रिए ती ओ सा ती मिज़मा ओ सा ती मा ते पे नुनतुन ते पे तो तुत हम एंजरे मी पे हमून उना तुत ए मुना अहलांजरिए ली का पे मुकुम अहलीकुम अज़वा ओ काज़े सिंकिस ते वादवा ते पे तू है पे हम ओ किस वा तू हम अज़वा ओ ते है तहरीरिए री का दे पेशवा रू तहरी रू वादवा का बेदबा ते दो तीन रा का बातिन फ़ा मिज़नुमन लाज़मी लम फ़ा मन लम यज दाज़ेर ये दी फ़ा मन लम यज दी फ़ा सिया मूसा ला सादिन अय्यामिन ज़ालिका कफ़ारातु ऐमानिकुम इज़हा लफ तुम वा फ़ाज़ू ऐमानाकुम काज़ालिका युबय्यिनुल्लाहु लकुम आयातिही लअल्लकुम तशकुरून। फिर फाज साजिर ये साजा से ये या मी पे हमू
فا سی یا مو سیر سا لا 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 خرجولا سیر سا تے سا لا سا تی یا من دو من یا من زال خرجوزا لا لے کا زالے کا فی کف دفا کفار ذرات پہتو کفاراتو الزبری اے من نے کا پم اے مانکم الزریزا وزا ایزا حالا فی لفت پہتم ایزا حالفتم وعد وح فی فازم پہ وزو وح فازو الزبری اے ما اے مانو کا پم اے مانکم کا زالے کا زالی کا یہ پہ یوم بے یہ بینو پہ ہنو یو بینون پہ لام نلا خرجلا نلا پہ یو کا زالے کا یو بین اللہ لا کا پہ مکم لا کم علی خرجورا یہ خرجویا تے لا لے آیاتے ہی لا اللہ کا پہ مکم لا اللہ کم شین تاشر کا پیشوا کور پیشوارون نا تشکرونا۔ آیت نمبر نوٹ کر لیں، پیج نمبر 5۔ پہلے ہم نے 4 کمپلیٹ کیا تھا، 5۔ اگر آپ کو ہماری ویڈیو اچھی لگی ہو تو لائک کریں، شیئر کریں، کمنٹس لکھ کر بھیجیں، سبسکرائب کرنا مت بھولیں، بیل آئیکن پہ ضرور کلک کریں تاکہ آنے والی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن سب سے پہلے آپ کو مل سکے۔ ہماری ویڈیو دیکھنے کے لیے آپ کا بہت بہت شکریہ۔ اپنا خیال رکھے گا اور ہمیں دعا میں یاد رکھے گا۔ اللہ حافظ۔